नेप्रा में बिजली 1.71 रुपए सस्ती करने की समाअत मुकम्मल। दरखास्त वफाकी हुकूमत ने नेप्रा में दायर की। रिलीफ अप्रैल ता जून हर माह देने की सदा। रिलीफ पेट्रोलियम लीवी की मद में दिया जाएगा। दौरान समाअत वज़ीर आज़म के बिजली रिलीफ पैकेज की तफसीलात भी सामने आ गईं। पैकेज पेट्रोलियम लीवी माहाना और सहमाही एडजस्टमेंट की सूरत में होगा। टैक्स मिलाकर सार्फिन को 7 रुपए 41 पैसे फी यूनिट तक रिलीफ मिलेगा। वफाकी वज़ीर तवानाई अवैस लगारी ने बिजली की तकसीम कार कंपनियों की नाकिस कारकर्दगी को मसला करार दे दिया। कहते हैं माजी में महंगे पावर प्लांट लगते रहे, पावर सेक्टर का गर्दिशी कर्ज 2400 अरब रुपए तक पहुंच गया। मसाइल हल करके बिजली मजीद 2 रुपए सस्ती की जा सकती है। पहले मरहले में आइस्को, फेस्को और गैपको की निजकारी होगी। दूसरे मरहले में लेस्को, एपको की निजकारी होगी। हुकूमत ने अवाम को एक और रिलीफ की खुशखबरी दे दी। बिजली बिलों पर पीटीवी और दीगर गैर ज़रूरी सरचार्जेस खत्म करने का प्लान तैयार। वजारत पावर डिवीजन के मुताबिक सिफारिशात आइंदा हफ्ते वज़ीर आज़म की ज़ेर सदारत इजलास में पेश की जाएंगी। 4 करोड़ 26 लाख सार्फिन से पीटीवी फीस की मद में 1.5 अरब वसूल किए जाते हैं। बिजली सस्ती करने पर नवाज शरीफ की वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ को मुबारकबाद। कहते हैं मुल्क दुरुस्त सम्त में गामजन हो चुका। सस्ती बिजली से बरामदात बढ़ेंगी। नून लीग हमेशा अवाम को रिलीफ देती है। तरक्की की राहें खुल रही हैं। नौजवानों को रोजगार मिल रहा है। महंगाई में मुसलसल कमी बेहतरीन मुआशी पॉलिसियों का मुंह बोलता सबूत है। IMF मिशन पाकिस्तान पहुंच गया। गवर्नेंस और करप्शन से मुतालिक अमूर का जायजा लेगा। दौरे का मकसद IMF की तकनीकी इमदाद का हसूल है। IMF का वफ्द पीर से पाकिस्तानी हुकाम से मुलाकातें करेगा। वफ्द बजट तजावीज़ का भी जायजा लेगा। डोनाल्ड ट्रंप टैरिफ से अमरीकी स्टॉक मार्केट में शदीद मंदी। सरमायाकारों के खरबों डॉलर डूब गए। अमरीकी मंडियों में 5 साल की बदतरीन मंदी। दुनिया भर में नई कसाद बाजारी का खदशा पैदा हो गया। आलमी मालियाती मंडियां भी शदीद दबाव का शिकार। ट्रंप के टैरिफ पर चीन का जवाबी वार। अमरीकी दरामदात पर 34% टैरिफ आयद। चीन ने अमरीकी टैरिफ में इजाफे पर आलमी तजारती तंजीम में मुकदमा भी दायर कर दिया। चीनी वजारत तजारत का कहना है कि WTO के तनाज़ात के तस्फिये के तरीक़ाकार के तहत मुकदमा दायर किया। जुल्फ़िकार अली भुट्टो शहीद की 46वीं बरसी। पीपल्स पार्टी की जानिब से गड़ी खुदा बख्श भुट्टो मज़ार पर मरकजी तकरीब। सिंध समेत मुल्क भर से जियाले गड़ी खुदा बख्श पहुंच गए। पार्टी रहनुमाओं की तकारीर जारी। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो खिताब करेंगे। शहीद भुट्टो अजीम, मुदब्बिर, जुर्रतमंद रहनुमा और अवाम के हकीकी नुमाइंदे थे। सदर मुमलिकत आसिफ जरदारी कहते हैं शहीद भुट्टो ने पाकिस्तान को तरक्की, खुद मुख्तारी और अवामी फलाह के रास्ते पर गामजन किया। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा शहीद जुल्फ़िकार भुट्टो पाकिस्तान में जमहूरी इक़दार के अलमबरदार थे। बिलावल भुट्टो ने अपने पैगाम में कहा शहीद भुट्टो ने शिकस्त खुर्दा कौम को मायूसी से निकाल कर नई जिंदगी दी। वफाकी हुकूमत पीपल्स पार्टी की बदौलत कायम है। क़यादत कह चुकी नई नहरों की हिमायत नहीं करेंगे। वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह ने वाज़े कर दिया। कहते हैं कोई नहरें नहीं बन रही। सूबे मुत्तफ़िक ना हो तो पानी का मंसूबा नहीं बन सकता। जिन बैसाखियों पर यह मंसूबा बनाया गया वो गिर गई। खैबर पख्तूनख्वा PTI बामुकाबला अली अमीन गंडापुर। सूबे के सीनियर रहनुमा अली अमीन गंडापुर के खिलाफ हो गए। आज़म सवाती गंडापुर के करीबी स्पीकर बाबर सलीम के खिलाफ शिकायत कुनिंदा। जुनेद अकबर ने अली अमीन के कई करीबी रहनुमा पार्टी ओहदे से निकाल दिए। तैमूर सलीम झगड़ा ने भी वज़ीर आला के खिलाफ सोशल मीडिया पर मुहिम चला दी। पाकिस्तान का मजमूई कर्जा 74,000 अरब रुपए से बढ़ गया। वजारत खजाना ने शिशमाही कर्जों की रिपोर्ट जारी कर दी। दिसंबर 2024 तक मकामी कर्जों का हजम GDP के 67% पर पहुंच गया, जबकि पाकिस्तान का बैरूनी कर्जा GDP का 33% है। सानिहा 9 मई के मुल्जिमान की जमानत मनसूखी के लिए अपीलें समाअत के लिए मुकर्रर। GHQ हमला केस में पंजाब हुकूमत की अपीलों पर समाअत 7 अप्रैल को होगी।
عالیہ حمزہ اور ختیجہ شاہ سمیت 20 ملزمان کی ضمانت منسوخی کے لیے اپیلوں پر سماعت 8 اپریل کو ہوگی۔ چیف جسٹس کی سربراہی میں سپریم کورٹ کا 3 رکنی بینچ سماعت کرے گا۔ جسٹس شفیع صدیقی اور جسٹس شکیل احمد 3 رکنی بینچ کا حصہ ہوں گے۔ پانی ضائع کرنے والی سوسائٹیز کے دفاتر سیل کیے جائیں، مقدمات درج اور 5 لاکھ تک جرمانہ کرنے کا حکم۔ لاہور ہائی کورٹ کا پی ایچ اے کی کارکردگی پر عدم اطمینان کا اظہار۔ جسٹس شاہد کریم نے ایل جی اے کو پانی کی ری سائیکلنگ کے بغیر نقشے منظور کرنے سے روک دیا۔ ٹریفک قوانین کی خلاف ورزی پر بھاری جرمانوں کی تجویز بھی دے دی۔ سٹیزن کارڈ ہولڈرز افغان شہری بھی اب نہیں رہ سکیں گے۔ غیر قانونی افغان باشندوں کو واپس بھجوانے کے لیے پھر مہم کا آغاز۔ وزارت داخلہ نے صوبائی حکومتوں کو ٹاسک سونپ دیا۔ لاہور سمیت تمام اضلاع نے افغان باشندوں کی واپسی کا پلان تشکیل دے دیا۔ مانیٹرنگ کے لیے کنٹرول روم قائم۔ کراچی میں پیکا ایکٹ کے تحت پولیس افسر کے خلاف مقدمہ درج۔ ایس آئی او تھانہ ابراہیم حیدری ابرار شاہ کے خلاف مقدمہ درج کیا گیا۔ تھانہ سکھن پولیس نے اسٹیشن انویسٹیگیشن افسر ابرار شاہ کو گرفتار کر لیا۔ ابرار شاہ نے فیس بک پر صدر مملکت کے خلاف پوسٹ کی تھی۔ موسم تبدیل ہونے لگا، ملک کے میدانی علاقوں میں گرمی بڑھنے لگی۔ کراچی میں گرمی کی شدت میں اضافہ، شہر قائد میں درجہ حرارت 40 ڈگری تک جانے کا امکان۔ محکمہ موسمیات کا کہنا ہے شہر میں بارش کا بھی کوئی امکان نہیں۔ سعودی ولی عہد محمد بن سلمان اور ایرانی صدر مسعود پزیشکیان میں ٹیلی فونک رابطہ۔ خطے کی تازہ ترین صورتحال پر تبادلہ خیال۔ ایرانی صدر نے کہا کسی ملک سے جنگ نہیں چاہتے، خطے میں امن چاہتے ہیں۔ سعودی ولی عہد کے قیام امن اور کشیدگی میں کمی کے لیے کردار ادا کرنے کے لیے یقین دہانی۔ اسرائیل کے غزہ میں فلسطینیوں پر وحشیانہ حملے جاری، تازہ حملوں میں 112 فلسطینی شہید ہو گئے۔ غزہ سٹی میں اسکول پر حملے میں خواتین اور بچوں سمیت 30 فلسطینی شہید ہوئے۔ شمالی غزہ سے 1,35,000 سے زائد فلسطینیوں کا انخلاء ہو چکا۔ فلسطینی شہداء کی مجموعی تعداد 50,523 سے تجاوز کر گئی۔ جنوبی کوریا کی آئینی عدالت نے صدر یون سک کو عہدے سے ہٹا دیا۔ جنوبی کوریا کی آئینی عدالت نے صدر یون سک یول کے مواخذے کی توثیق کر دی۔ جنوبی کوریا کی آئینی عدالت کے 8 ججز نے متفقہ طور پر فیصلہ سنایا۔ جنوبی کوریا میں 60 دن کے اندر نئے صدارتی انتخابات کرائے جائیں گے۔ بر صغیر کے عظیم روحانی پیشوا حضرت سخی سرور کا سالانہ عرس، ہزاروں عقیدت مندوں کے قافلے پہنچنے لگے۔ عرس حضرت سخی سرور درگاہ میں عقیدت مندوں کا ہجوم۔ پی ایس ایل میچز کی سیکیورٹی کے انتظامات، پی سی بی نے پنجاب حکومت سے میچز کے لیے 2 بلٹ پروف گاڑیاں مانگ لیں۔ پنجاب حکومت جلد 2 بلٹ پروف گاڑیاں فراہم کرے گی۔ پاکستان اور نیوزی لینڈ ون ڈے سیریز، دونوں ٹیموں کے درمیان تیسرا اور آخری ون ڈے میچ کل ماؤنٹ موناگنوئی میں کھیلا جائے گا۔ نیوزی لینڈ کو سیریز میں 2-0 کی فیصلہ کن برتری حاصل۔ قومی اسکواڈ کا بے اوول میں انڈور پریکٹس سیشن، بارش کے باعث قومی ٹیم نے انڈور نیٹ پریکٹس میں حصہ لیا۔ کامیڈی اور ایکشن سے بھرپور فلم دی نیکڈ گن کا ٹریلر جاری۔ فلم میں مزاحیہ انداز میں پولیس افسر مجرم کی تلاش میں نکلتا ہے۔